अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सेशन मुमता क़ादरी आपका मेज़बान व्यूवर्स BBN वायरल न्यूज़ चैनल के 6 जनवरी 2022 थर्सडे बरोज़े जुमेरात के स्पेशल न्यूज़ बुलेटिन में आपका खैर मक़दम करता हूं। आइए आज की कुछ ताज़ा खबरों पर नज़र डालते हैं। सबसे पहले पेश है हेडलाइंस। कौमी सतह पर कोरोना के तकरीबन 90,928 केसेस हुए दर्ज और 325 मुतासरीन की हुई मौत। मजलिसी क़यादत के ज़ेर एहतमाम मुख्तलिफ डिवीज़नों में तरक्याती कामों का सिलसिला जारी। मुल्क में ओमिक्रॉन से मुतासरा पहले मरीज़ की हुई मौत। आइए आगे बढ़ते हैं मज़ीद तफसीली खबरों की जानिब। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी गुज़िश्ता यौम फ़िरोज़पुर में रैली में शिरकत करने वाले थे, ताहम नाखुशगवार मौसम के सबब वो वहाँ पर वक्त पहुँचने से कासिर रहे। PM मोदी भटिंडा से बाई रोड रवाना हुए। भटिंडा से हुसैनी वाला में उनका काफ़िला ट्रैफिक के सबब कुछ ताख़ीर हुई। तफसीलात के मुताबिक किसानों का एहतजाज जारी था। मरकज़ी इंतज़ामिया ने इसे सियानती इंतजामात की बड़ी खामी करार दिया। इस सिलसिले में पंजाब के चीफ मिनिस्टर चरणजीत सिंह चन्नी ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि PM की सिक्योरिटी के पुख्ता बंदोबस्त किए गए थे, लैप्सेस की बात गैर मौजू है। इस सिलसिले में सियासत से गुरेज करना चाहिए। हमने उनके काफ़िले की महफूज रवानगी में कोई कोताही नहीं की। उनके रुतबे के लिहाज से सियानती बंदोबस्त किए। पंजाब सरकार और पुलिस इस सिलसिले में पूरी तरह मुस्तैद और चौकस है। ये प्रोग्राम हवाई रास्ते का था, अचानक इसमें तब्दीली की गई जो कि प्रोग्राम में शामिल नहीं था। ताहम इस सिलसिले में स्मृति ईरानी ने मीडिया कॉन्फ्रेंस के खिताब में कहा कि कांग्रेस के खूनी इदारे नाकाम रहे। जो लोग कांग्रेस पार्टी में मोदी से घृणा या नफरत करते हैं, वो आज देश के प्रधानमंत्री को, उनकी सिक्योरिटी को किस तरह से भंग किया जाए, इसके लिए प्रयासरत थे। जो आक्रोश आप मुझ में और सुधांशु जी में देख रहे हैं, वो मात्र हमारे राजनीतिक संगठन तक सीमित नहीं है। हमने बार बार कहा कि नफरत मोदी से कांग्रेस को है, हिसाब हिंदुस्तान से और हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री से न कीजिए। पंजाब सरकार को, कांग्रेस को आज जवाब देना होगा। प्रधानमंत्री किस रूट से एक स्थल पर पहुंचते हैं, इस पूरे रूट की सुरक्षा पर बंधन और कोई भी गतिरोध नहीं है, ऐसा आश्वासन पंजाब पुलिस ने प्रधानमंत्री जी के सुरक्षा दस्ते को दिया था। क्या जानबूझकर प्रधानमंत्री के सुरक्षा दस्ते को झूठ बोला गया? PM के पूरे केवल कैडर को जब रोकने की प्रयास हुआ, 20 मिनट तक जब उनकी सुरक्षा भंग की गई, जिन लोगों ने प्रधानमंत्री की सुरक्षा को भंग किया, उन लोगों को प्रधानमंत्री की गाड़ी के पास तक, उस स्थल तक किसने और कैसे पहुंचाया? उन्होंने कई एक सवालात उठाए। जवाब में कांग्रेस कायद रणजीत सिंह सुरजेवाला ने PM और BJP कायदीन से कहा कि पंजाब में जितना हमारा हिस्सा है उतना ही आपका भी। ये देश हम सबका है, आइए रैली करिए। परंतु जब भीड़ न जुटा पाए रैली में तो बहाने बनाकर वहां की कोरोना के तशवीशनाक बढ़ते केसेस के तनाजुर में कांग्रेस पार्टी ने उत्तर प्रदेश इंतखाबी तशहीरी मुहिम की सरगर्मियों को अगले 15 दिनों के लिए मुलतवी करने का फैसला किया, जिसकी वजह वो दूसरी सियासी पार्टियों के लिए तकलीद का जरिया बन गई। मुख्तलिफ पार्टियाँ इस सिमत गौर करने पर मजबूर हैं। इंतखाबी रैलियों वो दीगर के दौरान ना ही सोशल डिस्टेंसिंग पर अमलावारी होती है और ना ही मास्क व दीगर कोविड प्रोटोकॉल पर अमल किया जाता है। ऐसे में कोरोना की तीसरी लहर के दरमियान इंतखाबी रैलियों व दीगर पर कई एक सवाल उठ रहे हैं। इन हालात में कांग्रेस पार्टी ने UP में कोई भी बड़ी रैली न करने का फैसला किया। वाज़ेह रहे कि मुल्क की 5 रियासतों में आम इंतखाबात मुनक्किद होने वाले हैं, लेकिन बाकी रियासतों के लिए पार्टी ने फैसला नहीं किया। वाज़ेह रहे कि 2 दिन कबल ही कांग्रेस के ज़ेर एहतमाम बरेली में मुनक़िदा लड़कियों की मैराथन में भगदड़ मच गई थी। कोरोना की वजह तकरीबन तमाम पार्टियों की रैलियों पर सवाल उठ रहे हैं। इस फैसले से इस बात की क़यासाराइयाँ की जा रही हैं कि कांग्रेस ने दीगर के लिए अखलाकी दबाव बनाने की कोशिश की। दूसरी जानिब कांग्रेस ने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को मकतूब रवाना कर इंतखाबी अमले की कोरोना से तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने की मांग की। वहीं मुल्क की बड़ी पार्टियों की अहम शख्सियतों की रैलियों पर भी मुख्तलिफ सवालात उठाए। उम्मीद की जा रही है कि इलेक्शन कमीशन इस सिलसिले में मुस्तहसन इक़दाम अंजाम देगा। मुल्क में कोविड-19 के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से मुतासरा पहले मरीज़ की मौत वाक़ हुई। कौमी सतह पर ओमिक्रॉन के केसेस 2100 से तजावुज़ कर गए। 9 दिनों के दौरान कोरोना के जुमला मामलात में 6 गुना का इजाफा दर्ज हुआ है।
تاہم مرکزی وزارت صحت نے ہوم آئسولیشن کو لے کر نئی گائیڈ لائنز جاری کی۔ راجستھان میں اومیکرون کے سبب 70 سالہ بزرگ کی موت واقع ہوئی، ایسے میں اسے ہلکے میں لینا ٹھیک نہیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے متعلقہ ذمہ داروں نے تفصیلات بتائیں۔ اس کے علاوہ ہوم آئسولیشن کی نئی گائیڈ لائنز کے مطابق ٹیسٹ پازیٹیو آنے کے 7 دن تک ہوم آئسولیشن جاری رہے گا، چنانچہ سابق میں یہ مدت 10 دنوں تک کی تھی۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ لگاتار 3 دن تک بخار نہ آئے، تب مریض کو ٹیسٹ کروانے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ مختلف پیچیدہ امراض میں مبتلا مریض بنا ڈاکٹر کی صلاح کے ہوم آئسولیشن اختیار نہ کریں، اسٹیرائڈ نہ لیں، سی ٹی اسکین ایکس رے بھی ڈاکٹر کے مشورے کے بعد ہی کروائیں۔ ایئر کارگو کسٹمز کے عہدیداروں نے نادار و نایاب قسم کے 1364 کچھووں کو برآمد کیا۔ تفصیلات کے مطابق یہ کچھوے سامان کے ہمراہ ملیشیا بھیجے جا رہے تھے۔ عہدیداروں نے سامان کی تلاشی کے دوران انہیں برآمد کیا، تاہم کسٹمز عہدیداروں نے کچھووں کو تمل ناڈو اسٹیٹ فارسٹ ڈپارٹمنٹ کے حوالے کر دیا۔ مرکزی وزارت صحت کے جاری کردہ تازہ اعداد و شمار کے مطابق ملک بھر میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے 90,928 پازیٹیو کیسز کا اندراج ہوا اور 325 متاثرین کی موت واقع ہوئی۔ یہ تعداد گزشتہ روز کے مقابلے تقریباً 56% زیادہ ہے۔ یہاں یہ بات قابل ذکر رہے کہ 28 دسمبر کو یہ آنکڑا 9,000 کے آس پاس تھا اور تقریباً 10 دن بعد 90,000 پر پہنچ گیا، جبکہ حوصلہ افزا بات یہ رہی کہ اس دوران ایک ہی دن میں تقریباً 19,000 سے زائد متاثرین صحتیاب بھی ہوئے ہیں۔ دوسری جانب مرکزی وزارت صحت نے گزشتہ روز میڈیا سے بات کرتے ہوئے مانا کہ کورونا کے کیسز میں اضافہ اومیکرون وائرس کے سبب ہو رہا ہے۔ عوام الناس کو چاہیے کہ وہ کووڈ پروٹوکول پر عمل کریں تاکہ خود اور سماج میں کورونا کے پھیلاؤ کو روکا جا سکے۔ ویکسین کی ڈوزز لینی بھی انتہائی ضروری ہے۔ اس کے علاوہ ماسک لگائیں، سینیٹائزر کا استعمال کریں، سماجی فاصلہ برقرار رکھیں، عوامی مقامات کسی بھی قسم کی پارٹیوں میں جانے سے احتجاج کریں۔ دہلی کے چاندنی چوک لجپت رائے مارکیٹ میں صبح کی اولین ساعتوں میں مہم آتش زدی کا واقعہ پیش آیا۔ آتش زدی کے سبب تقریباً 50 سے زائد دکانات جل کر خاکستر ہو گئیں۔ اطلاع کے ساتھ ہی محکمہ فائر نے فوری مقام آتش زدی پہنچ کر 12 فائر انجنوں کی مدد سے بڑی مشقت کے بعد آگ پر قابو پانے میں کامیابی حاصل کی۔ آگ لگنے کی وجہ کا تاحال علم نہیں ہو سکا۔ چیف منسٹر تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ کی قیادت میں مختلف فلاحی و رفاہی خدمات بلا کسی تفریق، مذہب و ملت، بھید بھاؤ اور پارٹی سے بالاتر ہو کر انجام دی جا رہی ہیں۔ اس سلسلے کے تحت حالیہ کچھ عرصے قبل ضلع محبوب نگر کے دیور قدرہ کے کانگریس پارٹی منڈل پریزیڈنٹ رام داس کی سڑک حادثے میں ہوئی موت کے بعد متعلقہ ذمہ داروں نے چیف منسٹر نمائندگی کی، تاہم رکن اسمبلی آلا وینکٹیشور ریڈی نے متوفی کے خاندان سے ملاقات کر پرسہ دیا اور ساتھ ہی 8 لاکھ روپے کا امدادی چیک بھی حوالے کیا۔ ریاست کو ڈرگ نشیلی اشیاء سے پاک بنائے رکھنے کے لیے چیف منسٹر تلنگانہ کی ہدایت پر کئی ایک خصوصی اقدامات انجام دیے جا رہے ہیں تاکہ نشیلی اشیاء کی غیر مجاز منتقلی پر مؤثر انداز سے قابو پایا جا سکے اور اسے ختم کیا جا سکے۔ اس سلسلے کے تحت تلنگانہ پولیس نے نئے ایپ کو متعارف کروایا۔ ایپ میں کئی ایک اہم معلومات فراہم کی گئی ہیں۔ بہادر پورہ کے مجلسی ایم ایل اے محمد موزم خان نے مجلسی ہیڈ کوارٹر میں چیف منسٹر ریلیف فنڈ کے منظورہ چیکس متعلقہ درخواست گزاروں میں تقسیم کیے۔ واضح رہے کہ مجلس کی جانب سے عوامی بنیادی مسائل کے حل کے علاوہ سرکاری اسکیمات پر مؤثر عمل آوری اور مستحقین کو ان سے استفادے کے مواقع فراہم کرنے میں اہم رول ادا کر رہی ہے، جس کے نتیجے میں قابل لحاظ تعداد میں عوام استفادہ کر رہے ہیں۔ ویورز، BBN وائرل کے اسپیشل نیوز بلیٹن کا اختتام ہوا۔ مجھے اجازت دیجیے۔ مزید مقامی، قومی تازہ خبروں کے لیے دیکھتے رہیے BBN وائرل نیوز چینل۔ ناظرین، BBN وائرل نیوز چینل کے اسپیشل نیوز بلیٹن پر کامنٹس ضرور کیجیے تاکہ ہماری ہمت حوصلہ افزائی ہوتی رہے۔ وہیں اسے شیئر کرنا نہ بھولیے۔ اللہ حافظ۔